बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मलिक मुबारक संदीला। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ की आवाज़। आज हमारे हक़ की आवाज़ के प्रोग्राम में एक जो हमारे ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ की एक अहम शख्सियत जनाब सरदार खुर्रम खां लगारी साहब मौजूद हैं। आज इनसे हम ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़, तहसील जतोई और तहसील अलीपुर के हवाले से जो मसाइल हैं उस हवाले से भी बात करेंगे। और जो इन्होंने गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से मुलाकात की, उसके बाद वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मुलाकात की, तो उस हवाले से भी हम इनसे पूछेंगे कि आया जो इनके मुतालबात थे एक तो वो तस्लीम कर लिए गए हैं, और वज़ीर आला के हवाले से भी बात करेंगे कि बाकी तमाम जनूबी पंजाब के तमाम अज़ला में वो दौरा कर चुके हैं, तो मुज़फ़्फ़रगढ़ में कब आ रहे हैं, इस हवाले से इनसे तफसीली गुफ्तगू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सरदार साहब, आपने गुज़िश्ता रोज़ जो एक जाके मुलाकात भी की इमरान खान से और फिर वज़ीर आला पंजाब से भी की, जो आपके मुतालबात थे वो तकरीबन सारे तस्लीम हो गए? जी बिल्कुल, मैंने जो मुतालबात किया वो तो मुतालबात नहीं आप उसको कह सकते, वो आवाम का हक़ कह सकते हो आप उसको। ये एक मैंने सिपर के लिए उन्हें रिक्वेस्ट की थी सीएम साहब को, 2 साल से सीएम साहब को कर रहा था, फिर पीएम साहब को जाके भी मिन्नत की। दूसरी बार जाके मैं ये अल्हम्दुलिल्लाह मुझे सिपर मिल गया, PP 275 का लुंडी पिताफी का सिपर मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह से। और अल्हम्दुलिल्लाह यूनिवर्सिटी भी ज़िले में दे रहे हैं, वो भी मंजूर हो गया इंशाल्लाह, वो भी जल्दी काम शुरू हो जाएगा। और इंशाल्लाह यूथ के लिए जो मैंने आवाज़ उठाई थी, यूथ को इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से मिन्नत समाजत से इस बार बल्दियाती इलेक्शन में भी कोटा देंगे इंशाल्लाह। अच्छा सरदार साहब, एक आवाम का एक हमेशा एक दरीना मुतालबा रहा है शुरू से, आज से साबका अदवार में तो खैर वो नहीं हुआ, इस अदवार में लोगों को काफ़ी उम्मीद है, और वो है कातिल रोड। सरदार साहब, ये हकीकत बतानी है आपको, क्योंकि आवाम हकीकत सुनना चाहती है। हम इसके ऊपर बहुत बड़ी आवाज़ उठा चुके हैं, और मैंने कई दफ़ा आवाम को ये कोट भी किया है कि सिर्फ वह सरदार खुर्रम खां लगारी साहब है जो हमेशा इस कातिल रोड के हवाले से आवाज़ उठाई है। सर, मसला कहाँ है इस कातिल रोड का? जी देखिए जी, मैंने कल भी सीएम साहब से मिन्नत की थी इस हवाले से। सीएम को मैंने कहा सर ये शाहराह कराक्रम समझ लें, इसको जो समझ लें, ये बहुत बड़ा शहर कराची रोड है, क्योंकि इसका होना ज़रूरी। आए दिन यहाँ पे मैंने सीएम साहब को व्हाट्सएप भी किए फ़ोटो जो आपने मुझे भेजे थे एक्सीडेंट के हवाले से। सीएम साहब को मैंने भेजे, सीएम साहब कहते थे हाँ तेरे वो फ़ोटो आए हुए थे, तो उसके हवाले से भी कुछ ना कुछ करते हैं। भाई मैं अकेला कुछ नहीं कर सकता, तो मेरे साथ ये जितने 12 MPs हैं 10 मेरे साथ चले, मैं चलता हूँ इनके साथ, मेरे अकेले की कौन सुनेगा? क्यों नहीं जाते? मुझे मुझे क्या पता क्यों नहीं जाते। हालांकि ये खानगढ़ वाले को जाना चाहिए, शर सुल्तान वाले को जाना चाहिए, ये तो जाते ही नहीं है। अलीपुर वाले को जाना चाहिए, ये तो उनका हक है, ये उनकी रोड है। मेरा पुराना हल्का था, मैं मानता हूँ, लेकिन अब तो उनका हक है यार। मैं बगैर हल्के वालों के बात करता हूँ, ये क्यों नहीं करते? सर, तो अभी पिछले दिनों में एक सोशल मीडिया पे एक व्हाट्सअप चल रहे थे कि जी उसमें जो ना बासित सुल्तान बुखारी साहब ने जो डायरेक्टर निकलवाया है सीएम से, और वहाँ पे काम हो रहा है। लेकिन मैंने मुतल्लिका अदारों से जब पता किया तो उन्होंने कहा जी कोई ऐसी बात नहीं है, ना तो अभी तक ये फाइनल हुआ है कि ये पब्लिक पार्टनर पे जाएगी या नेशनल हाईवे पे जाएगी। तो सरदार साहब, ये कब होगा? सर बात सुनिए, इस चीज़ का मैं कहता हूँ कि जो हमें झुकी, इस रोड वाली बात से मैं आपको शुरू करता हूँ। झुकी वाला रोड मिला था मुझे 5 किलोमीटर, बासित शाह साहब ने भी 5 किलोमीटर का वादा किया था। मैंने वादा वफा किया है, अब बासित शाह पता नहीं वादा वफा क्यों नहीं कर रहे, या उनमें बेवफाई आ गई है या कोई और मसला है, मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं है। अल्लाह करेगा अल्लाह उनको भी वफा की तौफीक देंगे। झुकी वाला तख्ती लग गया, रोड नहीं है अभी तक, पता नहीं क्या गया, उसके पैसे खा गए हैं, पता नहीं किधर गए वो पैसे। पैसे का मतलब क्या, ये MNA साहब पैसे खा गए हैं या कौन खा गया है? ठेकेदार खा गए होंगे भाई साहब, जरा रोड के ऊपर फर्टी लग गई है, रोड नहीं बना, तो ठेकेदार भी तो जमीन खा गया, आसमान निकल गया, किधर की है? ठेकेदार किसका है? ठेकेदार नहीं पता किसका है, ये इस चीज़ का मुझे नहीं। अच्छा सर, बाकी ये जो आप कह रहे हैं ना रोड्स वाले, भाई डायरेक्टिव हर कोई निकालो, और डायरेक्टिव पर लिखा होता है एज पर लॉ। एज पर लॉ क्यों लिखा होता है कि अगर अल्लाह है कर दो वरना बाहर में जाए, वो डायरेक्टिव दफा कर दो। मतलब है कि ये अवाम को लॉलीपॉप देने वाली बात है। तो सरदार साहब कब होगा ये? भाई जो मेरे बस में है, मैं अवाम की खातिर लड़ा हूँ, मैंने अपने वोट का हक अदा किया है, जो मेरे बस में था मैंने अपने आप का जुआ लगाया। नहीं, इसमें कोई शक नहीं है, आपने अपनी आवाम के साथ आपने ऐसा जो आपने काम किया है, हालांकि ये बड़ा ख़तरे वाला काम था, आपने ये रिस्की काम किया है कि जिसमें आपने कहा कि मैं इस्तीफ़ा देने जा रहा हूँ। ये तो आपके कप्तान की मेहरबानी है, क्योंकि अपने खिलाड़ी को कभी छोड़ता नहीं है, और आपकी आवाज़ को उन्होंने पसंद किया है। ये हकीकत है कि आपने आवाज़ ही आवाम के लिए उठाई है। तो सरदार साहब, ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ की आवाम ये इंतज़ार में है कि जनूबी पंजाब के तमाम अज़ला में सीएम साहब विज़िट कर चुके हैं, मुज़फ़्फ़रगढ़ में क्यों नहीं जा रहे? नहीं, इंशाल्लाह कल भी यही बात कर रहे थे कि मुज़फ़्फ़रगढ़ में इंशाल्लाह नेक्स्ट मंथ में, जैसे सेनेट से इलेक्शन से पहले या फ़ौरन बाद चक्कर लगाएंगे, वहाँ पे आके मीटिंग्स करेंगे और सब इदारे होंगे,
سب کے گلے شکوے سنیں گے جو وہاں پہ ادارہ بنا ہوا ہے ڈی سی صاحبان 3 مربع زمین لیتے ہیں, پتہ نہیں کہاں سے لیتے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. میرا یہ جو ترین بیٹھے کیا نام ہے اس کا, شعیب ترین جناب نے 3 مربع زمین لی ہے اسی سال میں, پتہ نہیں کہاں سے پیسہ آ رہا ہے اس کے پاس, میرے پاس تو پیسہ نہیں ہے 3 مربع زمین لینے کا, ذمہ دار ہوں جی پوچھتی, اس سے پتہ 3 مربع کہاں سے اکٹھے کر لیے, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. یہ بہت بڑی بات کر دی ہے سردار خرم خان لغاری صاحب نے کہ ڈپٹی کمشنر مظفر گڑھ نے اپنی جو ہے نا پیسوں سے اتنا پیسہ کہاں سے آئے جو 3 مربع, یہ بہت بڑا الزام ہے, اور جو ایک ایم پی اے الزام لگا رہا ہے تو وہ اس میں حقیقت ہوگی. تو اس حوالے سے اعلیٰ جو حکمران ہیں یا چیف سیکرٹری صاحب ہے اس کے اوپر ضرور انکوائری کروائیں کہ یہ پیسے اس سے کہاں سے آئے. تو دوسری بات سر, آج جو بیوروکریسی ہے وہ ضلع مظفر گڑھ کی یا تحصیل جتوئی علی پور کی جو بیوروکریسی ہے, کیا وہ آپ کے ساتھ کوآرڈینیشن کرتی ہے؟ بھائی بات سنیں, اللہ آپ کو عہدہ دیتا ہے نا, آگے چلنا آپ کو ہے, منوانا آپ کو ہے, کیسے منوانا ہے. آخر ان کا بھی تو کوئی نہ کوئی توڑ ہوتا ہے جیسے ہمارا توڑ ہے. اللہ نے ہر کسی کا توڑ کوئی نہ کوئی ضرور بنایا, اسی توڑ کو پکڑ لو. کوآرڈینیشن کرتے ہیں, کوآرڈینیشن کرتے کیوں نہیں کرے گا, کیسے نہیں کریں گے, ہم ان کے ماتحت تو نہیں ہے, الٹا ہمیں عوام نے ووٹ دیا, وہ ایک پیپر پاس کرنے والے اتنا کر سکتے ہیں, تو ہمیں جن کی عوام کی طاقت ہے وہ کچھ نہیں کر سکتے. اچھا سردار صاحب, ایک اور مسئلہ وہاں پہ ہے کیونکہ ابھی پچھلے دنوں سی ایم صاحب نے جامپور میں جو ہے نا ایک بہت بڑے ہسپتالوں کا افتتاح بھی کیا ہے, اعلان بھی کیا ہے. ہمارے علاقے میں جو ہے نا ضلع مظفر گڑھ میں نہ ہسپتال کا نہ علی پور جتوئی کی. ایک چیز کیا میں نے کہا پی ایم صاحب خدا کا واسطہ کریں, خدا کا خوف کریں, میرے حلقے میں 40 بیڈ کا ہاسپٹل ہے, THQ, اللہ کا واسطہ کچھ بڑھا دیں. کارڈیالوجی کا وارڈ ہے لیکن اس میں کچھ ہے نہیں, مہربانی کر کے خدا را کچھ کر لے میری عوام کے لیے, اللہ کو جان دینی اور اللہ کو جواب دینے. تو کیا کہتے کرتے ہیں کچھ انشاءاللہ, سی ایم صاحب نے بھی کہا کہ انشاءاللہ کرتے ہیں. جی ناظرین, آج ہم جو سردار خرم خان لغاری صاحب سے ہم کافی عرصے سے یہ کوشش کر رہے تھے کہ ان کا انٹرویو کیا جائے تاکہ عوام کو حقائق بتایا جائے. تو یہ ہے عوام کو ہم اصل حقائق بتانے کے لیے کہ کاتر روڈ کے حوالے سے آج بھی سردار خرم خان لغاری صاحب کوشش لگے ہوئے ہیں, لیکن باقی ایم پی ایس کی بات انہوں نے کلیئر کر دی ہے کہ کوئی جانے کے لیے تیار نہیں ہے. اس کا مطلب ہے ابھی تک کاتر روڈ کا کوئی چیز فائنل رہی ہوئی, تو اس لیے ہم خود کو ریکویسٹ کریں گے سردار خرم خان لغاری صاحب کو کہ اس پہ بھرپور کام کروائے, سی ایم صاحب کو کروایا تاکہ یہ کام ہو. روڈ کے لیے مجھے عبداللہ ایک دن خود لے کے گیا زبردستی کہ چل, عبداللہ نے کہا کہ یار چل مہربانی کر اس روڈ کا کچھ کرتے ہیں. میں نے اور عبداللہ نے جا کے سی ایم کی منت کی, پھر میں اس کو لے کے گیا, ہم 2-3 بار اکٹھے گئے, پھر بھی اللہ کرے گا انشاءاللہ جلدی بن جائے گا. سر جی ساڈا ڈی ایم ڈمی ایک ایم پی اے بھی ہے سر, انہاں کی ہے سر کیڑا حلقہ 272 272 کس کا حلقہ ہے ہمارا, آپ کا وہ شاہرخان کا جو حلقہ آتا ہے, ہاں اس میں ایم پی اے تو ہے کوئی نہیں. یار مجھے سمجھ نہیں آ رہی, وہاں بھی تو 10 کروڑ روپے کا فنڈ ملا, وہ کدھر ہے, کہاں لگا, کہاں ہے شہر سلطان کا, وہ کدھر گیا, مجھے سمجھ نہیں آ رہی وہ کہاں گیا. یہ ناظرین شہر سلطان کی عوام خود دیکھے کہ 10 کروڑ کا فنڈ جو ہے وہ کہاں پہ لگا ہے کہاں نہیں لگا. تو بہرحال ہم نے جو ہماری جو آواز تھی ہم نے عوام اب سدھر گئی ہے, عوام سمجھدار ہو گئی, عوام کو سب پتہ چل گیا ہے کون کیا ہے, کون کس پانی میں اور کون کتنا کر رہا ہے. میں نے تو اپنا جوا لگایا تھا, میں نے کہا تھا یا میری عوام کی سنی جائے گی یا میں برباد ہو جاؤں گا. اللہ نے سن لی میری عوام کی, اللہ نے مجھے سرخرو کیا, میں اپنی عوام کے آگے اور میں اپنے ووٹ کا حق ادا کیا ہے. ان سے پوچھے نا جو حلقے میں نہیں ہے کدھر ہے, وہ ووٹ لے کے چلے گئے, فنڈ مل رہا ہے وہ کام نہیں ہو رہا, کدھر کا کام ہو رہا ہے. اچھا سردار صاحب, یہ آپ نے وہاں پہ یوتھ کے حوالے سے, کیونکہ آپ نے میڈیا پہ یوتھ کا بڑا تذکرہ کیا تھا, تو یوتھ کے حوالے سے آپ اپنے حلقے میں کیا کرنے جا رہے ہیں؟ سر انشاءاللہ آج پرپوزل بن رہا ہے, اللہ کرے گا جو میرے بس میں ہوگا میں کر جاؤں گا. میری یوتھ مجھ سے سرخرو ہوگی انشاءاللہ, میں اپنی یوتھ کے آگے سرخرو ہوں گا انشاءاللہ. جی ناظرین, آج ہماری جو نشست ہوئی تھی سردار خرم خان لغاری صاحب سے, اور ہم نے عوام کو حقائق آپ تک پہنچائے ہیں. انشاءاللہ اس مزید جو بھی ہمارے حقائق ہوں گے آپ تک پہنچاتے رہیں گے. تب تک اجازت دیجیے, اللہ حافظ.